अस्सलाम वालेकुम। 2018 के इलेक्शन से कुछ पहले मैं कामरान खान साहब के टीवी प्रोग्राम में बैठा था, तो उन्होंने मुझसे इलेक्शन में आज़ाद उम्मीदवारों के जीतने के इम्कानात पर बात शुरू कर दी। मैंने अर्ज़ किया कि पाकिस्तान में जो माहौल इमरान खान ने बना दिया है, इसमें आज़ाद उम्मीदवारों की कामयाबी के इम्कानात बहुत कम हो चुके हैं। इसलिए मुझे 10-12 से ज़्यादा आज़ाद उम्मीदवार जीतते हुए नहीं दिखाई देते। जब इलेक्शन हुआ तो मेरे अंदाजे के ऐन मुताबिक सिर्फ 13 आज़ाद उम्मीदवार जीत सके, जबकि 2013 के इलेक्शन में 27 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए थे। इमरान खान की कामयाबी ये थी कि वो अपनी इलेक्शन मुहिम के ज़रिए अवाम को ये बावर कराने में कामयाब हो गए थे कि दरअसल वो सभी पार्टियों के खिलाफ है। इससे ये हुआ कि इलेक्शन में एक नज़रियाती सा रंग पैदा हो गया और आज़ाद उम्मीदवारों की जगह कम हो गई, जो बग़ैर किसी नज़रिए के अपने अपने हलकों में अवाम को बताते हैं कि वो पार्लियामेंट में जीतने वाली पार्टी का हिस्सा बनकर उनके काम करा सकेंगे। 2018 के बाद 2023 फिर से आम इंतखाबात का साल है। इस बार इमरान खान एक नए बयानिए पर इलेक्शन लड़ेंगे। उनकी हुकूमत को जिस तरह गिराया गया, उसके बाद जो हुकूमत बनाई गई और उसकी कारकर्दगी क्या रही, इन सभी वाक़यात पर बाकायदा अवामी फ़ैसला इलेक्शन में सामने आएगा। अब तक के सर्वेज़ और 2022 में होने वाले ज़िमनी इलेक्शनों के नताइज इशारा दे रहे हैं कि आइंदा आम इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की कामयाबी के इम्कानात काफ़ी रोशन हैं। इमरान खान ने पहले से ही सियासी फ़िज़ा में एक नज़रियाती रंग पैदा कर दिया है और दूसरी तरफ सियासी तौर पर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत के लिए इत्तेहाद बनाकर उन सब नज़रियाती इख्तलाफात को ख़त्म कर दिया है जिसका माजी में इजहार होता रहा है। इस वक्त तक की सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ बामुकाबला तमाम का तासुर बाकायदा हकीकत बन चुका है। जब इलेक्शन होगा तो इम्कानी तौर पर तहरीक इंसाफ के मुकाबले पर खड़े होने वाले उम्मीदवार की हिमायत बाकी तमाम जमातें कर रही होंगी। एक के मुकाबले में सब की ये कैफियत ख़त्म करने के लिए अब जो नई हिकमत अमली सोची जा रही है, वो किसी नई सियासी पार्टी या सियासी ग्रुप की तश्कील है। मेरी मालूमात के मुताबिक इस ग्रुप या सियासी पार्टी के लिए जनूबी पंजाब का मैदान चुना गया है। ये इलाका इसलिए नई फतूहात के लिए मुंतखब किया गया है कि यहाँ सियासी जमातों से ज़्यादा अफराद की अहमियत है। बुनियादी तस्वुर यह है कि जनूबी पंजाब के 11 अजला के सियासी खानवादों को एक बोरी में डालकर यहाँ से कौमी असम्बली की 15-20 नशिस्तें हासिल कर ली जाएं और इलेक्शन के बाद ये पीपल्स पार्टी की झोली में डाल दी जाएं। जाहिर है कि ये 15-20 हल्के वही हैं जहाँ से 2018 में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने मैदान मारा था। फ़र्क ये है कि पिछली बार इन अफराद या ख़ानदानों को जहांगीर तरीन ने तहरीक इंसाफ के लिए एक लड़ी में परोया था। अब वो यही काम इम्कानी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए करेंगे। आइंदा चंद हफ्तों में उनका जहाज़ जनूबी पंजाब में उड़ता फिरेगा और उम्मीदवारों को हाँक कर अगर पीपल्स पार्टी में शामिल कराने में कामयाब न भी हो सका तो उन्हें आज़ादाना इलेक्शन लड़ने के लिए या किसी और इंतखाबी निशान के तहत इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार करेगा। माजी को देखा जाए तो जहांगीर खान तरीन इस काम के लिए मौजू आदमी है, लेकिन सवाल ये है कि क्या 2018 की तरह आज भी अफराद अपने ज़ोर पर इलेक्शन लड़ने और जीतने के काबिल हैं? यही बुनियादी नुक्ता है जो तहरीक इंसाफ को दूसरी जमातों से अलग करता है। बाकी जमातों के लिए ये समझना दुश्वार है कि इमरान खान की 2018 के इलेक्शन में जीत या आइंदा इलेक्शन में फतह के इम्कानात दर हकीकत पाकिस्तानी सियासत में जौहरी तब्दीली के आसार हैं। अगर इमरान खान भी पुरानी सियासत गरी के खूगर होते तो 2018 के इलेक्शन जीत ही नहीं सकते थे। ये उनकी पैदा करदा नई सियासी हकीकत थी जिसके ताबे उनकी हुकूमत गिराई गई तो पाकिस्तान में पहली बार लोग बग़ैर किसी बुलावे के सड़कों पर आ गए। किसी हुक्मरान का इक़्तिदार से निकलने के बाद सियासी तौर पर ताकतवर हो जाना ऐसी बड़ी तब्दीली है जो इससे पहले नहीं देखी गई। ये सूरत हाल 2018 में नहीं थी। तब्दीली का ये मुजाहरा भी वोटर के जहन में नहीं था और उसे अपनी ताकत का इतना एहसास भी नहीं था जितना आज है। ये वो माहौल है जिसको बदलने का ठेका जहांगीर खान तरीन के कंधों पर डालने की कोशिश हो रही है। जहांगीर तरीन की इमरान खान से मुखासमत की वजूहात कुछ भी हों, लेकिन
یہ طے ہے کہ وہ تحریک انصاف کی دوسری طاقتور ترین شخصیت رہے ہیں۔ اب وہ اپنی ہی بنائی ہوئی جماعت کے خلاف برسر پیکار ہیں تو سیاست کی بے رحم دنیا میں یہ کوئی نئی بات نہیں۔ البتہ جب مرکز میں عمران خان کی حکومت گرائی گئی اور پنجاب میں جہانگیر ترین حمزہ شہباز کی مدد کو آ گئے تو میرے لیے کچھ حیرت کی بات تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جہانگیر ترین تحریک انصاف سے عملی طور پر نکال دیے گئے تھے، لیکن وہ عمران خان کے خلاف مسلم لیگ نون کے ساتھ مل جائیں گے، یہ 1 سال پہلے تک میرے لیے قابل یقین نہیں تھا۔ یہ میرے علم میں تھا کہ تحریک انصاف سے راستے جدا ہو جانے کے بعد قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کے کئی ارکان جہانگیر ترین کے دفتر میں جا جا کر حکومت ختم کرنے کے لیے متحرک ہونے کا مشورہ دیا کرتے تھے۔ ایسے تمام مشیروں کو ان کا ایک ہی جواب تھا کہ میں نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف طویل عرصہ کام کیا ہے، اب میں عمران خان کے خلاف ہو کر ان کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ مجھے ان حالات کا علم تھا، اسی لیے ان کا حمزہ شہباز کی حمایت میں سرگرم ہونا کچھ عجیب لگا۔ یہ ایک ایسی سیاسی چال تھی جس کے نتیجے میں جہانگیر ترین کو گھاٹا ہی کھانا پڑا۔ جب یہ سارا معاملہ تمام ہوا تو میں نے ترین صاحب کے گہرے دوست اسحاق خاکوانی سے پوچھا کہ آپ کا طویل سیاسی تجربہ ہے، آخر آپ نے مسلم لیگ نون کے لیے نقصان کیوں اٹھایا؟ میرے سوال کے جواب میں ایک لمحہ توقف کیے بغیر اسحاق خاکوانی بولے، انتقام۔ ہم نے عمران خان سے انتقام لے لیا، انہوں نے حکومت میں آ کر ہمیں نقصان پہنچایا، اس لیے ہمیں موقع ملا تو ان کی حکومت گرانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ پاکستان کے پرانے قبائلی طرز سیاست میں انتقام بہرحال ایک مقصد ہو سکتا ہے، لیکن جمہوریت کی روح انتقام نہیں، اصلاح ہے، اور عوام بھی انتقام کی بجائے اصلاح کے ساتھ چلنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس وقت چونکہ عمران خان ہی اصلاح کی بات کر رہے ہیں، اس لیے لوگ ان کی بات سن رہے ہیں، جبکہ ان کے مخالفین انتقامی جذبے سے مغلوب ہو کر فیصلے کر رہے ہیں۔ ان کے لیے یہ سمجھنا بھی دشوار ہے کہ جنوبی پنجاب میں بھی اب پرانی سیاست دم توڑ رہی ہے۔ بار بار انتخاب لڑنے کا تجربہ رکھنے والے بھی تحریک انصاف کی دشمنی میں یہ بھلا بیٹھے ہیں کہ ووٹ ڈالنے کا ہر موقع عام آدمی کو طاقتور بناتا ہے۔ عام آدمی جتنا طاقتور ہوتا چلا جاتا ہے، سیاسی اجارہ داریاں اتنی ہی کمزور پڑتی چلی جاتی ہیں۔ آئندہ الیکشن چاہے وقت پر ہوں یا اس سے کچھ پہلے ہو جائیں، ان میں ایک بار پھر عام آدمی کی طاقت کا اظہار ہونا ہے، اجارہ داریوں کو مزید کمزور ہونا ہے، خاص طور پر جب انتخابات میں کچا پکا نظریاتی رنگ بھی پیدا ہو چکا ہو تو گروہی سیاست ویسے ہی کمزور پڑ جاتی ہے۔ جیسے عمران خان نے ضمنی انتخابات میں بیک وقت کئی نشستوں سے جیت کر ثابت کر دیا۔ ان کو ووٹ دینے والوں کو معلوم تھا کہ ان کا امیدوار جیت کر اسمبلی جائے گا، نہ حلقے میں گلی محلے کا کام کروائے گا۔ جہانگیر ترین آصف علی زرداری سے مل کر جنوبی پنجاب میں اجارہ داریوں کو پیپلز پارٹی کے نام پر اکٹھا کر لیں یا کسی اور انتخابی نشان پر، اس کا اتنا ہی فائدہ ہوگا جتنا پی ڈی ایم کی صورت میں اجارہ داریوں کو اکٹھا کرنے کا ہوا ہے۔ اس سے ان کے انتقام کی آگ شاید کچھ سرد ہو جائے، مگر نتیجہ وہی رہے گا، یعنی 0 + 0 = 0۔